बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़हीम अख्तर और ये वीडियो मैं बना रहा हूं इंफॉर्मेशन इनसाइट के लिए। हमारे दोस्त हैं उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं। और इस वक्त पाकिस्तान की जो सियासी मंजरनामे के ऊपर बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो चल रही हैं। बिलखुसूस तहरीक इंसाफ और जो मुक़्तदर हलके हैं उनके दरमियान बड़ी सख्त किस्म की एक मुकाबला चल रहा है। मुक़्तदर हलके तहरीक इंसाफ तोड़ना चाहते हैं और पीटीआई इन तमाम तर मुकाबले का, तमाम तर हमलों के बावजूद जो है वो इस वक्त ग्राउंड के ऊपर मौजूद है। और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो हालिया एक बड़े ज़बरदस्त किस्म के तहरीक इंसाफ के कन्वेंशंस हुए हैं। करक में एक्सट्रीम पोजीशन थी, दीर बाला के से ये सिलसिला शुरू हुआ, चार सदा वगैरह और एबटाबाद और सवात वगैरह में, मतलब खैबर पख्तूनख्वा के वो इलाके जहाँ पर तहरीक इंसाफ को पहले मकबूलियत थी, वहाँ से भी पीटीआई जो है ना काफ़ी ज़बरदस्त किस्म के से आगे जा रही है। और इसके बाद जो एक नया सिलसिला शुरू हुआ है, जब देखा खैबर पख्तूनख्वा की अवाम ने तहरीक इंसाफ के फोर्थ टियर की लीडरशिप को भी बड़ा ज़बरदस्त किस्म का वेलकम किया है। और उन्होंने कहा कि कहीं ऐसा ना हो कि ये जो वेव है ये पंजाब तक पहुंचे, तो तहरीक इंसाफ के अंदर फूट डलवाने की नई साजिश और नई गेम शुरू कर दी गई है। पहला टारगेट बनाया गया तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की फैमिली के अंदर से फूट डलवाने की कोशिश की गई। इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के नाम के ऊपर बुशरा बीबी और अलीमा खान, इन दोनों को जो है वो आपस में लड़ाने की कोशिश की गई। आज एक प्रोटेस्ट कराया गया जो कि टोकन प्रोटेस्ट था, और यही बात की गई कि बुशरा बीबी चेयरमैन पीटीआई कैसा हो, बुशरा बीबी जैसा हो, बुशरा बीबी जिंदाबाद। अलीमा खान के खिलाफ नारे थे जो कि इमरान खान साहब की बहन है। और ये एक प्लान के तहत कराया गया। कुछ एक दिन पहले बुशरा बीबी की गाड़ी का घेराव कराया गया और उसके बाद पता चला कि वो लोग मजदूर थे, दिहाड़ी के ऊपर लाए गए थे। आई डोंट नो कि किस तरह के ये लोग हैं कि अगर काम औरतों की तरफ चला गया है, तो पहले भी मैं कहा था कि माजी में भी मार्शल लॉज लगे, सियासी जमातों को जिस तरीके से उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ की गई, पीपल्स पार्टी हो या मुस्लिम लीग नून या फिर बाकी एएनपी एमक्यूएम, इनके खिलाफ, लेकिन इस लेवल के ऊपर नहीं गए कि उनके औरतों तक पहुंच जाएं। तो अब बात औरतों तक पहुंचा दी गई है, ये मुकाबला औरतों का कर रहे हैं। इससे आप खुद अंदाजा लगाएं कि ये कितने पावरफुल तवाना लोग हैं। मतलब कि औरतें तो हमारी सोसाइटी का सबसे कमजोर तबका उसे कहा जाता है, और घरेलू औरतें जो हाउस वाइफ्स हों, उनके खिलाफ जिस तरीके से ये मजमूम मुहिम और कोशिश की जा रही है, इस पर अफसोस ही किया जा सकता है। खैर, इस तमाम तर सिचुएशन के ऊपर आज पीटीआई चेयरमैन इमरान खान साहब के जो वकील हैं शेर अफजल मरवत, उन्होंने ट्वीट करके इस बात का इजहार किया है कि इमरान खान साहब ने इस बात का ऐलान किया है कि उनकी फैमिली में से या उनके फैमिली मेम्बरान में से कोई शख्स भी इंटर पार्टी इलेक्शन जो है वो में कंटेस्ट नहीं करेगा। मीन्स कि ना बुशरा बीबी पार्टी चेयरमैनशिप के ऊपर आ रही हैं, ना अलीमा खान साहबा पार्टी चेयरमैनशिप के ऊपर आ रही हैं, और ना ही कि और उनकी फैमिली जो है वो पार्टी चेयरमैनशिप के ऊपर आ रही है। सो ये किस्सा और जो साजिश है ये तो वहीं पर ही दम तोड़ गई। अब इंटर पार्टी इलेक्शंस के हवाले से तहरीक इंसाफ की क्या प्लानिंग है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। पहले मरले के अंदर ये प्लान किया जा रहा है कि तहरीक इंसाफ जो है वो चेयरमैन के इलेक्शंस की तरफ शायद ना जाए, इसके ऊपर अभी डिबेट्स चल रही हैं। लेकिन मेरे ज़राए हैं वो ये बता रहे हैं कि इमरान खान ही चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहेंगे, या फिर आर्जी तौर पर कोई सेटअप कर दिया जाएगा और जो सरबराह हैं या फिर जो कायद तहरीक इंसाफ हैं वो इमरान खान साहब रह जाएंगे, और आर्जी तौर के ऊपर चेयरमैनशिप के जो इख्तियारात हैं वो उनको दे दिए जाएंगे। लेकिन आइन के अंदर तरामीम करके ये सारे मामला फिर भी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को ही दे दिए जाएंगे, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जाने से जो साजिश की दी गई थी कि एक दो तरफा साजिश थी। एक तो तहरीक इंसाफ को फंसाना था कि वो इंटर पार्टी इलेक्शंस करवाए, अगर इंटर पार्टी इलेक्शंस वो नहीं करवाती तो फिर उनके इंतखाबी निशान वापस ले लिया जाए, उसको टेक्निकल तरीके से आम इंतखाबात 2024 से बाहर करना था, और दूसरा माइनस इमरान खान करना था। इन दोनों सूरतों के अंदर पीटीआई के पास ऑप्शन, दो तीन ऑप्शन थे, वो मैं पहले भी बता चुका हूँ। एक ऑप्शन तो ये था कि वो हाई कोर्ट से रजू करें, दूसरा ऑप्शन ये था कि इंटर पार्टी इलेक्शंस करवाएं, और तीसरा ऑप्शन ये था कि इंटर पार्टी इलेक्शंस ना करवाएं। तो इंटर पार्टी इलेक्शंस अगर ये ना करवाते तो मामला इनके खराब चले जाते, बल्ले का निशान इनसे वापस ले लिया जाता, क्योंकि इलेक्शन कमीशन अपने फैसले में कह चुका है, और 20 दिन के इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को मोहलत भी दी थी। तो अब इंट्रा पार्टी इलेक्शंस की तरफ भी जा रहे हैं, हाई कोर्ट्स की तरफ से भी मामला देखेंगे कौन कौन सी शेख को चैलेंज किया जा सकता है, और फिर इंटर पार्टी इलेक्शंस कराकर तहरीक इंसाफ कम अज कम इस बात को सिक्योर कर लेगी कि आम इंतखाबात में पीटीआई बतौर सियासी जमात मौजूद रहेगी,
بلّہ بطور سیاسی انتخابی نشان تحریک انصاف کا موجود رہے گا، اور اس کے بعد پھر پی ٹی آئی نے جو باقی پروسیس ہے وہ اس کو کمپلیٹ کرنا ہے، اور اس دوران انٹر پارٹی الیکشنز بھی پی ٹی آئی کرا لے گی، اور جو بڑا پہاڑ یا پھر جو بڑا بم گرانا تھا تحریک انصاف کے اوپر وہ یہی تھا، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ اور ساتھ پھر تحریک انصاف نے عام انتخابات کی تیاریاں شروع کر دینی ہیں، کہ امیدوار کون سے ہوں گے، کس حلقے کے اندر کون سا امیدوار ہوگا، اس کی چھانٹی، اس کے پروسیس وغیرہ کیا جا رہا ہے، اور ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق بڑا سخت مقابلہ ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کو بہت زیادہ درخواستیں اور بہت زبردست قسم کا رسپانس مل رہا ہے۔ ہر ضلع سے اسلام آباد ڈسٹرکٹ کی 3 نشستیں ہیں، تو یہاں سے بھی کم از کم ایک نشست کے لیے 10 سے 15 امیدوار جو ہیں وہ بڑے ولنگ ہیں، اور وہ بڑی اپروچ کر کے کوششیں کر رہے ہیں۔ لیکن تحریک انصاف نے اس دفعہ اپنی حکمت عملی کے اندر بڑی تبدیلی کی ہے، اور اس میں تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہر وہ بندہ جو پی ٹی آئی جوائن کرنا چاہ رہا ہے اس ساری صورتحال کے اندر، ان کو مکمل طور پر جانچنا ہے، ان کو پرکھنا ہے، ان کو دیکھنا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے یہ اپنے وکلاء کے ذریعے یہ کہا ہے کہ جو جوائننگز کے حوالے سے، یعنی کہ جو شمولیت ہو رہی ہے تحریک انصاف کے اندر جن لوگوں کی، ان کے لیے جو راستہ ہے وہ شیر عبد المروت یا پھر کوئی اور نہیں ہے، کوئی اور ملاقات کے لیے وہ پی ٹی آئی کے اندر شامل ہو جائیں، نہیں، یہ نہیں جوائننگز کا طریقہ کار۔ جوائننگز کا طریقہ کار عمران خان نے بتا دیا ہے کہ سیکرٹری جنرل عمر ایوب کے تھرو ہوگا، ان سے ملاقات ہوگی یا پھر وہ رابطہ کریں گے، عمیر نیازی صاحب وہ میسج عمران خان صاحب تک پہنچائیں گے، اور پھر عمران خان صاحب جو ہیں اس کی اگر اپروول دیں گے تو پھر وہ شمولیت ہو سکے گی۔ یہ کیوں کیا گیا ہے؟ تحریک انصاف نے شمولیت کی حکمت عملی کیوں تبدیل کیا؟ یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے۔ 2018 کے اندر ناظرین، یا 2017 کے اندر تحریک انصاف کو جب بوم مل رہا تھا تو بے تحاشا اور بڑے پیمانے کے اوپر ہر حلقے سے لوگوں نے تحریک انصاف کے اندر شمولیت اختیار کی۔ جب تحریک انصاف کے اندر انہیں لوگوں نے شمولیت اختیار کر لی تو پھر ایک ایسا سمجھیں کہ ایک بڑے پیمانے کے اوپر جو ہیں وہ لوگ مختلف نظریات رکھنے والے، کوئی پیپلز پارٹی کا تھا، کوئی نون لیگ کا تھا، جو کوئی جے یو آئی کا تھا، کوئی کاف لیگ سے آیا، کوئی کدھر سے آیا، کوئی انڈیپینڈنٹ تھا، مطلب ہر طرف سے بندے شامل کیے گئے۔ پھر حکومت بنانے کی جب باری آئی، تحریک انصاف نے حکومت بنائی، جہانگیر خان ترین صاحب نے بندے ڈالے۔ پھر جب پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کچھ ایشوز پیدا ہونا شروع ہوئے، پھر عمران خان صاحب کو ہٹانے کا فیصلہ ہوا، ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی گئی، تو پھر وہی جہانگیر خان ترین کا جو گروپ تھا اس نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا۔ مطلب جن لوگوں کی چھانٹی نہیں کی تھی، جن کا بیک گراؤنڈ نہیں چیک کیا تھا، اور بغیر کسی تحقیق کے اور بغیر کسی پلاننگ اور منصوبہ بندی کے جو لوگوں کو پارٹی کے اندر شامل کرایا گیا، اس کی وجہ سے تحریک انصاف کے اوپر وہ لوگ پھر حاوی ہو گئے۔ انہوں نے تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی سیاست کو بڑا نقصان بھی پہنچایا، اور اسی نقصان کی وجہ سے تحریک انصاف کا جو ہے آج حال ہے۔ لیکن اب خان صاحب نے کہا کہ اب ایسا نہیں ہوگا، اب جو بھی لوگ آئیں گے ان کا بیک گراؤنڈ بھی دیکھا جائے گا، ان سے بات چیت بھی کی جائے گی، ان کا نظریہ بھی پوچھا جائے گا، ان کا فلسفہ بھی پوچھا جائے گا، اور تمام تر چیزوں کو پرکھنے کے بعد پھر ان کو پارٹی کے اندر شامل کیا جائے گا، تاکہ اگر آئندہ مشکل وقت آ سکے تو جس طریقے سے باقی لوگ ڈر کے بھاگے ہیں، کوئی کرپشن کے ایلیگیشنز تھے، کوئی کیا ایلیگیشنز تھے، کوئی اخلاقیات کے اوپر ایشوز تھے، اس طرح سے نہ ہو کہ پھر پارٹی چیئرمین اور پوری پارٹی کو نقصان اٹھانا پڑ جائے، اور حکومتیں بھی جائیں اور بعد میں بدنامی بھی الگ ہو، اور یہ صورتحال بھی نہ ہو کہ لوگ جو ہے وہ لوگوں کو حقیقی نظریہ یا پھر جو پارٹی کا جو آئین اور منشور ہے اس تک نہ پہنچا جا سکے۔ تو اب بڑی پالیسیز اور حکمت عملیاں جو ہیں وہ تحریک انصاف کی ڈیفرنٹ آ رہی ہیں، ماضی سے الگ ہو رہی ہیں، جو کہ ایک اچھا سائن ہے تحریک انصاف کے حامیوں کے لیے۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔